खुदावन मुझे आपके दरमियान लेकर आया ताकि मैं आपके साथ मिलकर इस इबादत में शरीक हो सकूँ, जिसके लिए मैं अपने खुदावन का, पादरी साहब का, उनकी सारी काबीना का और आप सबका शुक्रगुजार हूँ कि आज मुझे मौका मिला है कि मैं इस इबादत में आपके साथ शरीक हो सकूँ और खुदा के कलाम की इन बातों को जो मेरे और आपके लिए हमारी रूहानी, जिस्मानी, अखलाकी, ख़ानदानी ज़िंदगी के लिए ज़रूरी है, हम पाक कलाम में से सीख सकें। हजी नबी का सहीफ़ा, उसका पहला बाब, उसकी चौथी और 9वीं आयत का हमने मुताला किया। 8वीं आयत में लिखा है, पहाड़ों से लकड़ी लाकर ये घर तामीर करो और मैं इससे खुश होऊंगा और मेरी तमजीद होगी, खुदाबंद फरमाता है। हजी इब्रानी ज़ुबान का लफ्ज़ है और इसका मतलब है पुरमसरत या खुशी से मामूल और खुशी से भरा हुआ। जब शाह बाबल बन इसराइल कौम को असीर करके ले गया तो हजी नबी जो था वो असीरी के दौरान वहाँ पर नहर कबार के किनारे जो बस्ती बसाई गई थी वहाँ पर पैदा हुआ और वहीं पर वो बाबल में, जिसे आज मैंने शायद पहले भी आपको बताया था कि आज उस बाबल को हम इराक कहते हैं और इराक जो है वो बाबुल है, बाइबल में बाबुल है। सो बाबुल में वहाँ पर वो पैदा हुआ, वहीं पला बढ़ा और फिर जब हम अज़रा नबी की किताब का मुताला करते हैं तो उसके पहले बाब से हमें जो सच्चाइयाँ मिलती हैं उनके मुताबिक हमें पता चलता है कि बनी इसराइल कौम को शाह बाबल 586 कबल मसीह में असीर करके ले गया और फिर 70 साल तक वो वहाँ पर असीर रहे। फिर दारा बादशाह के दौर में उनको वापस अपने घरों को जाने की इजाज़त मिली, जो कि 537 कबल मसीह में था। तो उनको जब वो वापस भेजा गया तो बादशाह ने उनके काहिनों, उनके नबियों, उनके लोगों से और वापस असीरी से आने वाले लोगों पर उनकी आज़ादी की एक शर्त रखी थी कि तुम आज़ाद रहोगे तब तक जब तक तुम हैकल की तामीर करोगे। अगर तुम हैकल की तामीर नहीं करोगे तो फिर मैं दोबारा तुम्हारी जो आज़ादी है इसे मैं ख़त्म कर दूंगा और फिर तुम्हें कैद में दोबारा डाल दिया जाएगा। और ये वही दारा बादशाह है जो सिकंदर आज़म का वालिद है और सिकंदर आज़म के वालिद दारा बादशाह ने बनी इसराइल कौम को ये इजाज़त दी कि वो जाएँ और इस शर्त के साथ हैकल की तामीर का काम शुरू करें। जब हम पहले बाब का मुताला करते हैं तो जो बातें आपके और मेरे सामने आई हैं, ये हैकल जो बनानी शुरू की गई थी ये 16 साल तक बनती रही और 16 साल के बाद हैकल की तामीर का काम रुक गया। और तामीर का काम रोकने वाले लोग गैर नहीं थे, वो अपने ही थे। अगर हम नहमिया का मुताला करें तो जशमर्दी और तोबिया और उनके नाम वहाँ पर दर्ज हैं, इसलिए मैं उस तफसील में नहीं जाऊँगा। लेकिन ये है कि उनके नाम वहाँ पर दर्ज हैं और वो अपने ही लोग थे। लेकिन बाद में फिर जब हैकल का काम रुक गया तो फिर लोग जो थे इस हवाला के मुताबिक जिसका आज हमने मुताला किया है, वहाँ खुदावंद फिर उनसे एक गिला था। फिर उनके अहदेदारों का, सियालतीएल का, यहूसदे काहिन का, क्योंकि सियालतीएल को गवर्नर उनका मुकर्रर किया गया था और यहूसदे काहिन जो था वो उनका सरदार काहिन बादशाह की तरफ से मुकर्रर किया गया था। और फिर उसको जो काबीना दी गई थी उस काबीना के मुताबिक उन्हें हैकल को बनाना था। मैंने पहले आपको बताया है, ये बात याद रखनी है। उनको इसी शर्त पर रिहाई मिली थी कि तुम जाकर हैकल बनाओगे और जब हैकल बन जाएगी तो फिर तुम अपने घरों की तरफ तवज्जो करोगे। लेकिन वो 16 साल तक बनाते रहे। अब हैकल जो थी वो
16 साल के बाद बढ़ना बंद हो गई और फिर खुदा ने हजी नबी को बुलाया और उसने सितंबर, अक्टूबर और नवंबर सिर्फ 3 महीने तक उसने नबूवत की। इसलिए उसे बाइबल मुक़द्दस में अंबियाए असगर जो हैं, यानी छोटे नबी, छोटे से मुराद जिनकी नबूवत का टाइम जो है वो बड़ा थोड़ा है, उसमें उनको रखा गया। और फिर उसने जब नबूवत की तो अगर आप इस पूरे पैसेज को, इस हवाले को पढ़े तो आपको लगेगा कि ज़ुबान थोड़ी सी बड़ी सख्त है, कुछ तुशी है उसमें गुस्सा है, उसमें गिला है। और गिला क्या है कि क्या तुम्हारे लिए मुसक्कफ घरों में रहने का वक्त है जबकि मेरा घर वीरान पड़ा है। पादरी साहब ने मुझे तकरीबन कुछ हफ्ता 2 पहले बताया था कि हम चर्च की ज़मीन खरीद रहे हैं और हम खुदा का घर बनाना चाहते हैं जिसमें हमारे कलीसिया के लोग और दीगर खुदा के लोग जो हैं वो उसकी तामीर में हिस्सा डाल रहे हैं। तो मुझे जब ये पता चला तो मुझे मालूम नहीं था कि आज के इतवार मुझे आना है। फिर पादरी साहब ने मुझे आज के इतवार के लिए दावत दी। तो मैंने इन सारे दिनों में जब मैं दुआ कर रहा था तो मैं आपके चर्च के लिए, आपके पासवान के लिए, आपकी पूरी कलीसिया के लिए, नाम तो आपको पता है मुझे किसी के भी नहीं आते, लेकिन मैं सब के लिए दुआ करता रहता हूँ। तो फिर मैंने इस ख़ास सब्जेक्ट को, इस टॉपिक को खुदा के हुजूर रखा कि खुदावंद जिस तरह से तूने हजी नबी के दौर में उनको बताया कि वो कैसे हैकल बना सकते हैं, तो तू उनकी मदद कर, इस चर्च की, इस कलीसिया की, पादरी साहब की, उनकी काबीना की, बहनों की, भाइयों की, बेटों बेटियों की, कि वो सब तेरे घर को मुसक्कफ बनाने की कोशिश करे, ना कि अपने लिखा है यहाँ हर कोई अपने अपने घर को दौड़ा चला जाता है जबकि मेरा घर वीरान पड़ा है। तो मैं जब इसको दुआ में रख रहा था तो मुझे बिल्कुल कोई खुदावंद ने मुझसे कोई बात नहीं की, ना मुझे कोई हवाला मिला। कल रात को जब मैं दुआ कर रहा था तो मेरा चूँकि दुआ का टाइम रात का है, तो मैं जब दुआ कर रहा था तो फिर अचानक खुदा ने मुझसे बात की। क्योंकि वो खुदा का घर, हैकल, चर्च बनाना चाह रहे हैं, इसलिए मैं चाहता हूँ कि आज मैं उनसे बात करूँ। आज खुदावंद आपसे बात कर रहा है और खुदावंद जो आपसे बात कर रहा है उसके मुताबिक वो 4 बातें जो हैं जो मैं चाहता हूँ वो हजी नबी की मार्फत खुदा उनसे, मुझसे, आपसे और उस दौर और आज और हर दौर के लोगों से करता है। पहली बात वो कहता है कि लोग कहते हैं, क्या लिखा है? लोग कहते हैं कि अभी खुदा के घर की तामीर का वक्त नहीं आया, अच्छा वक्त आएगा, अच्छे पैसे होंगे तो फिर कर लेंगे। दूसरी बात जो वो खुदा से करता है कि क्या तुम्हारे लिए मुसक्कफ घरों में रहने का वक्त है जबकि मेरा घर वीरान पड़ा है। फिर तीसरी बात जो वो उनसे बात करता है वो ये कहता है कि तुम अपनी रविश पर गौर करो। रविश से मुराद है, रविश फारसी और अरबी का लफ्ज़ है, इसका मतलब है अपने कैरेक्टरिस्टिक्स पर, अपने किरदार पर गौर करो, अपनी रविश पर गौर करो। और फिर वो बताता है कि क्योंकि तुमने गौर नहीं किया इसलिए मैं तुम्हें ये बता दूं कि तुम बहुत बोते हो पर थोड़ा काटते हो, तुम बहुत सा लाते हो पर मैं उड़ा देता हूँ, तुम पहनते हो गर्व नहीं होते, तुम खाते हो भूख वही रहती है, पीते हो प्यास वही नहीं बुझती। तो कहता है ये सब कोई नहीं कर रहा, ये मैं कर रहा हूँ, क्योंकि तुम ये कहते हो कि क्या खुदावंद के घर की तामीर का वक्त जो है वो अभी नहीं आया, इसलिए मैंने ये सब कुछ किया है। इसलिए फिर जब वो सारी बातें उनसे कर लेता है तो फिर जाहिर है मेरा और आपका रहनुमा मेरा और आपका खुदा है, खुदा का कलाम मेरा और आपका रहनुमा, उसका कलाम ही हमें राहें दिखाता है।
वही हमें गाइड करता है, वही हमें टीच करता है, वो हमें एजुकेट करता है। तो फिर खुदा ने एक तजवीज़ दी। तजवीज़ क्या है? अगर आप देखें, अगर आपकी बाइबल खुली है तो 8वें आयत में लिखा है, पहाड़ों से लकड़ी लाकर ये घर तामीर कर। क्या लिखा है? अब वो लकड़ी ला रहे थे इर्द गिर्द के, क्योंकि जहाँ वो रहते थे वो इलाका बड़ा खूबसूरत इलाका है। वहाँ सागवान है, वहाँ पर देवदार है, चीड़ है, वहाँ बड़े ज़बरदस्त दरख्त हैं, वहाँ फल हैं, फूल हैं, बड़ा ज़रखेज़ इलाका है। और बनी इस्राइल कौम इन 16 सालों में फिर दौलतमंद भी हो गई। तो जब वो इन बातों पर सोच रहे थे कि हम कैसे खुदा का घर वैसा बनाएं जैसा सुलेमान बिन दाऊद ने बनाया, तो फिर सबके अपने अपने आपको पता है कलीसिया में हर एक के पास अब बड़े मशवरे हैं और सबके पास बड़े अच्छे मशवरे होते हैं। और मुझे ये पता नहीं क्यों बात अच्छी नहीं लगती, मैं सबकी सुनता, इसमें आपको बता दूँ, अपनी बीवी की, बच्चों की, बहन भाइयों की, दोस्तों की, सबकी बातें सुनता हूँ, किसी को ना नहीं करता मैं, लेकिन किसी की बात पर मैं अमल नहीं, मैं उस बात पर अमल करता हूँ जो मैं दुआ में रखता हूँ और मेरा खुदा मुझे बताता है। कल रात को मैं जब किसी शख्स के लिए दुआ कर रहा था तो उसने दोपहर को मुझे बताया कि जी इस काम के लिए दुआ करनी है। मैंने कहा मैं नहीं करूँगा जब तक खुदावंद मुझे नहीं कहेगा। खुदावंद कहेगा तो मैं तेरे लिए, तेरे इस काम के लिए दुआ करूँगा। तो ये मेरी फितरत कह लें, मेरी आदत कह लें, या मैंने पाक कलाम से ये बात सीखी है कि जब खुदा मेरी और आपको की रहनुमाई करता है तो फिर रास्ते सीधे हो जाते हैं। फिर बियाबान जो है वो भी पहाड़ बन जाते हैं, दरिया भी सूख जाते हैं। फिर सारी चीज़ें बियाबान में 40 साल तक लोगों के ना तो कपड़े फटे, ना उनकी जूतियाँ टूटी, ना उनको अडीमा हुआ। यहाँ 2 घंटे बैठ जाओ तो पाँव सूख जाते हैं, कोई अडीमा नहीं, कोई सोजन नहीं हुई। 40 साल तक ना जूतियाँ टूटी, ना कपड़े फटे। मुझे अभी तक खुदा ने ये नहीं बताया कि वो कौन सा मुआवजा था जिस मुआवजे के तहत 40 साल तक बच्चे तो पैदा हुए, जवान भी हुए यीशु और कालिब की तरह, लेकिन ना जूतियाँ टूटी और ना कपड़े फटे। ये मुमकिन नहीं। ये मुमकिन कैसे हुआ है ये सिर्फ खुदा जानता है। मैं खुदा उनसे पूछता हूँ, अभी तक पता नहीं चला। जब पता चलेगा तो आपको भी बताऊँगा। लेकिन ये बात है कि खुदा के कलाम से, खुदा की कुदरत से इम्पॉसिबल जो है वो पॉसिबल हो जाता है। जो नामुमकिन है, जो हम सोच भी नहीं सकते, लेकिन उसके लिए ज़रूरी है कि हम खुदा के कलाम की बातों पर अमल करें। हजी नबी वो नबी है जिसने न सिर्फ सितंबर, अक्टूबर और दिसंबर के महीनों में उसने मुनादी की, बल्कि हमारे पास जो बाइबल है, ज़बूर की किताब है, उसमें 137वां, 144वां और 148वां ज़बूर भी उसने लिखे हैं। और वो ये कहते हैं कि पहाड़ों से लकड़ी लाकर ये घर तामीर करो। आप ये ज़मीन खरीद ली है, आप घर बनाना चाहते हैं, ज़रूर बनाएं, सब कुछ करें, मैं आपके साथ हूँ, खुदावंद आपके साथ है। लेकिन ये बात याद रहे कि खुदावंद का वादा ये है कि पहाड़ों से, तजवीज़ ये है, सुजेशन ये है, उसका इरादा ये है, वो उसकी तरह आप मुझे और आपको ये सिखाना चाहता है कि हम पहाड़ों से लकड़ी लाएं। सवाल ये है, कौन से पहाड़? कौन से पहाड़? आपको याद है नूह के दौर में 40 दिन तक आसमान के दरीचे खुले और आसमान के ज़मीन के सोते फूटे और फिर 40 दिन तक पानी बरसता रहा। नूह और उसका खानदान और तमाम जानवर उस कश्ती में सवार होकर उस बारिश और तूफान से, उस तबाही से बच गए। 120 साल तक नूह कश्ती भी बनाता रहा और 120 साल तक मुनादी भी करता रहा
اور بتاتا رہا کہ تمہاری بدی آسمان تک پہنچی ہے، یہ کشتی تمہاری بربادی کا حل ہے، تمہاری نجات کا منبع ہے، یہ تمہارے لیے شفا کا منبع ہے، جو اس میں داخل ہو جائے گا وہ بچ جائے گا، اور جو داخل ہو گئے 8 جانے وہ بچ گئے۔ اور آپ کو یہ بھی معلوم ہوگا کہ جب وہ کشتی کوہ ارارات پر جا کر رک گئی، جو آج آرمینیا کے شہر کے ایک پہاڑ پر واقع ہے، اور یہ وہ جگہ ہے جہاں سے دریائے دجلہ اور دریائے فرات جو ہے وہ وہاں سے نکلتے ہیں۔ یہ ایک ایسا علاقہ ہے جو آج ترکی یا ٹرکی کے قبضے میں ہے، اور طوفان نوح کے بعد کشتی یہاں پر رک گئی۔ جب رک گئی تو پھر ایک نئی نسل وہاں کشتی سے باہر آئی۔ اگر آپ نے کبھی اس 9ویں باب سے آگے پیدائش کا مطالعہ کیا ہو تو لکھا ہے کہ داخل ہونے کا دروازہ فرق تھا۔ داخل ہونے کا دروازہ کشتی میں انسانوں کا، حیوانوں کا، ہر ایک جاندار کا وہ فرق تھا، لیکن جب کشتی رک گئی اور خدا کے عہد کے مطابق رینبو آئی اور وہ زیتون کی پتے لے کر آئی فاختہ، تو پھر اس دروازے سے وہ باہر نہیں آئے۔ یہ بات یاد رکھیں۔ وہاں لکھا ہے کہ اس کشتی کے پہلو میں ایک دروازہ تھا، وہ دروازہ پہلو میں کھولا گیا اور پھر اس کشتی سے جاندار لوگ باہر آئے، نوح بھی اور اس کا طوفان بھی۔ اور جو پہلو میں دروازہ ہے، لکھا ہے یوحنا کی انجیل کے 19ویں باب میں کہ سپاہی نے اس یسوع کی اس پسلی پہ بھالا مارا اور وہاں سے خون اور پانی بہہ نکلا، اور وہ جو خون اور پانی بہہ نکلا اس پسلی میں سے، اس سائڈ کے دروازے میں سے جب خون اور پانی بہہ نکلا تو آج میں اور آپ اس خون کے وسیلے سے نجات یافتہ اور آزاد ہیں۔ اس لیے لکھا ہے کہ یسوع کا لہو ہمیں دھو کر پاک اور صاف کرتا ہے۔ لیکن دوسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ جب وہ باہر آئے تو نوح نے سب سے پہلے مذبح بنایا۔ نوح نے سب سے پہلے مذبح بنایا اور اس مذبح پر اس نے قربانیاں چڑھائیں۔ قربانیاں چڑھانے کے بعد پھر پرندہ انسان، ایک نئی نسل، ایک نئی قوم، ایک نئے دروازے سے باہر آنے والے لوگ، نیا تجربہ کرنے والے لوگ، خدا کے فضل کے تابع رہنے والے لوگ، ان لوگوں نے اس لہو کو، اس کشتی کو، اس وعدے کو جب انہوں نے انجوائے کیا تو پھر ان کی زندگیاں سال ہر سال تک، صدیوں تک خدا ان کے تابع رہی۔ خدا کے گھر ایسے نہیں بنتے۔ خدا کے گھر بنانے کے لیے اس دروازے سے باہر آنا ہوگا، جو دروازہ میرے اور آپ کے لیے بائبل مقدس میں یسوع کی پسلی میں بھارا لگنے سے جو لہو بہا ہے، جو اس کے ہاتھوں اور پاؤں سے، سر سے لہو بہا ہے، وہ لہو ہے جو مجھے اور آپ کو اس لائق ٹھہراتا ہے کہ ہم اپنے گھر میں بھی اور خدا کے حضور بھی مذبح بنائیں تاکہ وہ برکت دے۔ کیونکہ جب وہ مذبح بنائے گا تو پھر وہ اس میں رہے گا بھی۔ اس نے سلیمان بن داؤد سے دوسرا تواریخ اس کے 7ویں باب میں بیان کیا کہ میری حضوری یہاں پر رہے گی۔ 12ویں آیت پڑھ کر دیکھیں۔ اس نے سلیمان بن داؤد سے کہا میری حضوری ہمیشہ یہاں رہے گی اس ہیکل میں۔ جب ہم مذبح بناتے ہیں، کا وہ ہمارا بدن ہو، کا ہمارا ہیکل ہو، چرچ ہو، کوئی بھی ہو، اگر وہ یسوع کے خون سے بنتا ہے تو پھر خدا کا وعدہ ہے میں ہمیشہ اس میں سکون کروں گا، اور وہ رہتا ہے۔ کل ایک میرا نائب شاگرد کہوں گا، وہ آیا تھا میرے گھر میں، تو وہ میرا شاگرد ہے، اس کو خداوند یسوع سے میں نے متعارف کروایا جب وہ 8ویں نامی میں تھا۔ اس نے میرے وسیلے خداوند کو قبول کیا۔ وہ بہت بڑی فیملی ہے، کراچی کی نام نہیں لوں گا، آپ اسے بہتر جانتے ہوں گے۔ پھر اس کو انٹر کروایا، BA کروایا، پھر سیمنری بھیجا، پھر وہ پادری بھی بن گیا، آرڈینیشن بھی ہو گیا۔
پھر وہ کل میرے گھر آیا اور میں اس سے اکثر نہیں ملتا، کیونکہ کل میں جب اس سے ملا تو غلطی تھی میری کہ میں نیچے آ گیا، کیونکہ میں جب بات کرتا ہوں تو جب میں کسی کو خدا کے کلام کی باتیں سکھاتا ہوں تو پھر میری زبان تھوڑا سخت ہو جاتی ہے، جس کے لیے میں ہمیشہ معافی چاہتا رہتا ہوں۔ تو میں نے اس کو ایک ہی بات بتائی، میں نے کہا میں صرف ایک بات جانتا ہوں، خداوند یسوع نے کہا تھا کہ میں تمہارا آسمانی باپ تمہارے مانگنے سے پہلے کیا جانتا ہے کہ تم کن کن چیزوں پہ محتاج ہو، ہم کیا کھائیں گے، کیا پہنیں گے۔ یسوع نے کہا ان چیزوں کی فکر میں غیر قومیں رہتی ہیں۔ تو انگریزی میں ایک سیئنگ ہے، میں نے اسے کہا کہ God knows our needs not greeds، ہمارے لالچ کو وہ پسند نہیں کرتا۔ تم گریڈس کی، لالچ کی بات کرتے ہو، وہ نیڈس کی بات کرتا ہے کہ میں تمہاری ضرورتوں کو پورا کروں گا۔ میری اور آپ کی ضرورت یہ نہیں ہے کہ ہم مسقف گھروں میں رہیں، شاندار محل بنائیں، میں روکتا نہیں، میں کون ہوتا۔ لیکن جب خدا کا گھر ویران پڑا ہے تو پھر خداوند کا گلہ یہ ہے کہ تم میں سے ہر کوئی اپنے اپنے گھر کو دوڑا چلا جاتا ہے، جبکہ میرا گھر ویران پڑا ہے۔ دوسرا، موریا کا پہاڑ۔ اگر آپ پیدائش کی کتاب اس کا 22واں باب پڑھے تو آپ کو یاد ہوگا کہ ابراہیم کو خدا نے کس عمر میں اولاد دی؟ جب وہ 100 سال کا، 75 سال کا تھا، خدا نے کہا کہ میں تیری اولاد اتنی دوں گا۔ وہ خدا سے ذرا گلہ کر رہا تھا کہ میرے سارے گھر کا ان چیزوں کا مختار جو ہے وہ تو علی اگر میرا نوکر ہو جائے گا تو میری تو اولاد ہی کوئی نہیں ہے۔ تو جب وہ گلہ کر رہا تھا تو خداوند نے اس سے بات کی اور اسے کہا پریشان نہیں ہو، تو ابراہیم ہے، تو ابراہیم ہے، میں تجھے ابراہیم بناؤں گا، تجھے اولاد دوں گا، جو آسمان کے ستارے گن لے وہ تیری اولاد گن لے گا، اور جو زمین ریت کے ذرے گن لے وہ تیری اولاد گن لے گا۔ اور آج آپ دیکھ رہے ساری دنیا میں اس کے 12 بچوں کی اولاد دنیا میں موجود ہے۔ ایک کتاب ہے، آپ نے کبھی سنا بھی نہیں ہوگا، سمجھوتا اس کا نام ہے، اور یہ ایک پٹھان میں جو کہ کوئٹے کا رہنے والا ہے، پروفیسر ہے، اس نے لکھی ہے۔ اور اس کتاب میں وہ برملا اس بات کا اعلان کرتا ہے کہ ہم سب ابراہیم کی اولاد سے ہیں، اور اسی ابراہیم کی اولاد کے ہونے کی وجہ سے ڈونلڈ ٹرمپ اور سعودی عرب کے جو بادشاہ ہیں ان کے درمیان ایک اکارڈ ہو رہا ہے، ایک عہد نامہ لکھا جا رہا ہے۔ وہ یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم ایک ہی باپ کی اولاد ہیں، دونوں فرزند ہیں، تو پھر کیوں الگ الگ رہیں؟ اب پتہ نہیں کب یہ معاہدہ ہو جائے یا نہ ہو، مجھے نہیں پتہ، لیکن اس کو ابراہیم کو اکارڈ کہتے ہیں، اور یہ آج کل ہسٹری یا تاریخ میں خبروں میں ہے۔ وہ 99 برس کا تھا، 99 ایئرس اولڈ، جب فرشتے اس کے گھر آئے۔ 75 سال کا تھا جب خدا نے وعدہ کیا۔ فرشتے کب آئے؟ جب وہ 99 سال کا تھا۔ اتنے سالوں تک وہ انتظار کرتا رہا۔ انتظار کرنا بڑا مشکل کام ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ مجھے ایک انٹرویو میں کسی نے پوچھا تھا کہ آپ بتائیں گے کہ انتظار کسے کہتے ہیں؟ میں نے کہا انتظار کا مطلب جو ہے کہ آدمی کی آنکھیں پتھرا جائیں، دل بند ہو جائے، دماغ کام کرنا چھوڑ دے، اور جس کا وہ انتظار کر رہا ہے وہ ابھی تک نہ آئے، تو یہ انتظار ہے۔ تو ابراہیم نے اس انتظار کو انجوائے کیا، غضب کیا، تیرے وعدے پہ اعتبار کیا۔ اس نے اعتبار کیا اور اتنے سال تک وہ خدا کا انتظار کرتا رہا۔ پھر اس کو خدا نے بیٹے جیسی نعمت سے، اسحاق جیسی نعمت سے نوازا، جس کو نہ اس کی ماں قبول کرنے کو تیار تھی، کیونکہ لکھا ہے وہ ہنس پڑی کہ میری تو فزیکل پوزیشن یا میڈیکل میری تو حالت ہی ایسی نہیں ہے کہ اب میں اولاد کو جنم دے سکوں۔
पर शुक्र करें आप सब हैं, और आप जितना भी कम शुक्र करें कम है, क्योंकि मेरा और आपका खुदावंद नामुमकिनात करता है। 99 वर्ष की उम्र में उसको औलाद दी, 100 साल का बाद उसको औलाद खुदा ने दी। फिर उसके बाद जब वो 112 साल का हुआ तो खुदा ने कहा कि जैसे तो सबसे ज़्यादा अजीज रखता है, उसको मेरे लिए क्या कर। अब उस इसहाक से ज़्यादा अजीज क्या हो सकता है अपनी औलाद के अलावा तो दुनिया में, और वो भी 100 साल के बाद। और उस दौर पे जब उसको 100 साल के बाद औलाद मिली तो फिर खुदा ने कहा मेरे लिए कुर्बान कर दे, और वो उसे लेकर दूरिया के पहाड़ की तरफ चल पड़ा। 3 दिन की मुसाफत के बाद, यानी 90 मील की मुसाफत के बाद वो उस जगह पर पहुंचा जहां से दूर से उसको खुदा ने कहा वो सामने चोटी है, वहां इसहाक को लेकर चला। आपको याद है कि इसहाक ने अपने बाप से रास्ते में क्या सवाल किया। उसने कहा कि बाबा लकड़ियां भी हैं, आग भी है, छुरी भी है, बड़ा कहाँ है। अब एक बाप को तो पता है पर इसहाक को तो नहीं पता। खुदा ना करे ऐसा वक्त कभी मेरी और आपकी ज़िंदगी में आए और खुदा मुझे और आपको ये कहे कि ऐसा कर, तो मेरे ख्याल मैं तो कहूँगा खुदा आई एम सो सॉरी, मैं ये नहीं कर सकता, ये मेरे बस पे नहीं है। मैंने तो ज़िंदगी में कभी किसी को थप्पड़ नहीं मारा, मैं अपने बच्चे को कैसे दवा करूँगा। इब्राहिम बच्चे को लेकर चल पड़ा। फिर उस जगह पहुँचे और वहाँ उसने लकड़ियाँ चुनी। अब गौर करें, इसको ज़रा विजुअलाइज करें, आंखें बंद करके उसको ज़रा ड्रामेटाइज करें अपनी आंखों में कि बेटा साथ है, छुरी है, आग है, लकड़ियाँ हैं, सब कुछ है। वो पहाड़ी की चोटी पर है, वो लकड़ियाँ चुन रहा है, अपने बेटे को रस्सी से बांध रहा है। और फिर उसके बाद अंजाम इसहाक नहीं जानता पर वो जानता, वो इसहाक था। मेरा और आपका बच्चा तो पापड़ों से लड़ पे गया, वो कैसे अपने माँ बाप की बात सुनेगा, क्योंकि हमने सिखाया ही नहीं। इसहाक ने कोई सवाल नहीं किया, वो उसको रस्सियों से बांधता रहा, वो बंधवाता रहा, पकड़कर उसने आग पर रख दिया और वो छुरी चलाने वाला था तो खुदा ने उसे मना कर दिया कि पीछे मुड़ कर देख। ये वो मोरिया का पहाड़ है जिस पर हैकल बनाई गई और जिस पर खुदा की परस्तिश का इंतज़ाम, इबादत का इंतज़ाम सुलेमान ने किया। और ये वो जगह है जहाँ खुदा इसहाक के दौर में भी उतरा, जहाँ सुलेमान के दौर में भी उतरा, आज भी उतरता है। फर्क सिर्फ ये है कि जो अपना आप, अपना तन, मन, धन, बदन, जान, रूह खुदा को दे देते हैं, कुर्बान हो जाते हैं, अपने आप को कुर्बान कर देते हैं, खुदावंद उनके लिए फिर वो काम करता है जो इंसान की अकल भी सोच नहीं सकती। मेरी कितनी उम्र हो गई, बेशुमार गवाहियाँ हैं, उनके लिए मेरे पास आपको बताने के लिए टाइम नहीं है। लेकिन एक बात सच है कि मैंने अपने खुदा को अपने वादों में कभी डिले करते या देर करते या झूठ बोलते नहीं पाया अपनी सारी उम्र में। फिर बड़ा भी ज़बा हुआ, फिर इब्राहिम का बेटा भी छोड़ दिया गया, आज मैं और आप भी छोड़ दिए गए, क्योंकि मेरी और आपकी सज़ा तो वो है जो के गुनाह की मजदूरी। मेरा और आपका किरदार, मेरा और आपका ईमान, हमारी घरेलू ज़िंदगी, हमारे हालात तो वही हैं जो खुदा को नापसंद हैं, लेकिन इसके बावजूद उसकी रहमतों की बरकतें कभी कम नहीं हुई। बारिशें हमेशा बरसती, हमेशा बरसती और बरसती रहेगी उन लोगों पर जिनका इब्राहिम की तरह, नूह की तरह, उस नई नस्ल की तरह, इसहाक की तरह ईमान उनके खुदा पर है। और जब खुदा के कहने पर वो काम करते हैं
تو پھر خدا تم کو کبھی تنہا نہیں چھوڑتا، کبھی تنہا نہیں چھوڑتا۔ میرے بیٹے کی شادی تھی، دن مقرر ہو گئے، میں نے اپنی بیوی کو اپنے گھر میں سب کو بتایا، تو میری بیوی کہنے لگی کہ پیسے کہاں ہے؟ میں نے کہا میں نے اپنے کے دوست سے کہا ہے وہ دے گا۔ کون سا دوست ہے؟ میں کہا جیسا لائے گا بتا دوں گا، تو مجھے تو پتا ہونا چاہیے۔ میں نے کہا ضروری ہے کیا، آپ کو پیسوں سے غرض ہے، آپ پیسے کے لے لینا۔ اب ہفتہ رہ گیا، اس کے نہ مہندی وہ جو کچھ بھی فیشن ویشن ہوتے ہیں، مجھے انہوں نے گھر پہ بلا لیا کمرے میں، ڈرائنگ روم میں۔ اب میری بیٹی کچھ 10-15 سال عمر تھی، اب وہ گھر میں اتنی لاڈلی ہے کہ وہ آج بھی جو کہتی ہے مجھے کرنا پڑتا ہے۔ جنوانا نا سانگتے گھوٹا دے کے بالکل حال کا سنوانے دی۔ میں نے موچی سے یہ کرنا ہے، اب مجھے پتہ نہیں تھا موچی کسے، مجھے تو وہی پتا جو ہمارے گاؤں میں موچی جوتی بناتا ہے۔ یہاں کوئی دکان ہے کراچی میں، میں نے ابھی تک نہیں دیکھی۔ میں نے موچی سے جوتی لے دی، میں نے یہ مجھے بڑی لمبی چوڑی فہرست مجھے دے دی۔ اب وہ مجھے سارے غصے ہو رہے ہیں اور میں چپ کر کے بیٹھا ہوں کیونکہ میری جیب میں پیسے نہیں۔ رات کو جب میں دعا کرنے لگا، میں خدا بتاؤں تو بڑی بےزتی ہو گئی ہے۔ اب تو کچھ کر کہ میں تو ہی میرا دوست ہے، تو ہی میری پناہ گاہ ہے، تو ہی میرا سب کچھ ہے، تو میرا پہاڑ ہے اور تو ہی میری چٹان ہے۔ تو پھر اب یہ بےزتی تو اور کتنے دن ہوگی؟ دن بھی 3-4 رہ گئے۔ جب میں صبح اٹھا نا 9-10 بجے، یعنی 9-10 بجے ناشتہ کر کے میں بیٹھا ہوا تھا، تو میرا ایک بردر لا ہے یو کے میں، نہ میری ایک سسٹر ہے یو کے میں، اس نے مجھے فون کیا، کہنے لگی جان سنا آپ نے ہنی کی شادی دن مقرر کر دی۔ میں کہ ہاں بیٹا بالکل، تو رہ گیا 2-4 دن۔ تو وہ جو ہے نا شاہین سینٹر کے پاس ایک سائمہ سینٹر ہے، یہ آسما سینٹر ہے، کچھ وہاں چلے جاؤ، وہاں دکان میں نے کچھ پیسے بھیجے ہیں وہ لے لو۔ میں نے اپنے بیٹے سے کہا، میں نے کہا گاڑی نکال، کہاں جانا ہے؟ میں نے کہا بتاؤں گا، چل۔ شاہین کمپلیکس وہ جو ہے وہاں پر ہم چلے گئے، پیسے لیے، میں نے جیب میں ڈالے، تو مجھے کہتا پاپا یہ کتنے پیسے؟ میں چھوڑ دوں، تو بس بیٹھ گھر چلے۔ ابھی ہم YMCA نہیں پہنچے تو میری چھوٹی سالی کا فون آ گیا، سالے کا فون آ گیا، جان آپ نے سنا ہے کہ ہنی کی شادی رکھ دی؟ میں نے کہا بالکل۔ کچھ پیسے بھیجے ہیں؟ میں نے کہاں بھیجے ہیں؟ کہتا سائمہ سینٹر میں چلے جاؤ۔ میں چلا گیا، پھر پیسے اسی بندے سے لیے، پھر جیب میں ڈالے۔ پھر ابھی میں راستے میں تھا تو میری چھوٹی بہن تھی، تب زندہ تھی وہ لاہور میں، اس کا فون آ گیا، جان میں کہا ہاں جی آپ نے ہنی کی شادی رکھ دی؟ میں نے کہا ہاں جی۔ تو کچھ پیسے ہیں؟ میں نے کہا کوئی نہیں، پیسے پوچھے لو جی، میں صبح نے امام سے دن رکھ دیے۔ اس نے کچھ پیسے بھیجے اور بہران میں کہ نہیں یہ کھول کے دیجیے، یہاں اس نے کہا جا کر لے لو۔ میں نے ہنی سے کہا، میں نے گاڑی بکا چلے، وہاں گئے، وہاں سے جا کے پیسے لیے، اب وہ بھی جیب میں ڈالے۔ میں واپس مڑ رہا تھا تو میری ایک سالی ہے ادھر حیدرآباد میں رہتی، اس کے ہسبینڈ کا فون آ گیا، کہنے لگی جب تو ہنی دی شادی؟ میں نے کہا ہاں بالکل، پیسے ہیں؟ میں نے کہا کوئی نہیں۔ خیر اس نے پیسے بھیجے، وہ میں نے سارے جمع کیے، بیگ میں ڈالے۔ اب ظاہر ہے جس کا دیکھو پیسے انہیں چوڑا تو ہوئے گا۔ اب میں وہ پیسے ڈال کے نا بیگ میں تو گھر آ گیا، تو میں نے اپنے بیوی بچوں کو اکٹھا کیا، میں نے کہا ادھر آؤ ادھر آؤ ادھر آؤ میرے پاس۔ اب میری بیوی کہنے لگی کیا بات ہے تیری آواز بدل گئی؟ میں نے کہا انڈین ہے۔ میں نے بیگ رکھ کے نا ٹیبل پہ، تو میں نے کہا کہ رات کو میرا دوست آیا تھا، میں نے اس سے ریکویسٹ کی تھی تو وہ پیسے دے گیا ہے، تو جس نے جو لینا ہے مجھے بتاؤ، میں اتنے پیسے آپ کو دیتا ہوں۔ جو لوگ اس پر بھروسہ کرتے ہیں، میں یہ بتانا چاہتا ہوں، جو لوگ اس پر بھروسہ کرتے ہیں ان کو کبھی کسی چیز کی کمی نہیں ہوتی۔ اس لیے 23ویں زبور میں لکھا ہے، خداوند میرا چوپان ہے، مجھے کبھی نہ ہوگی اور مجھے نہیں ہوئی آج تک۔
اتنی عمر گزر گئی میری، پتہ نہیں میں نے کیا کیا زندگی میں بڑے بڑے چھوٹے چھوٹے کام کیے اور خدا کے معجزات کو دیکھا، لیکن اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ ہم قربانی دینا سیکھیں، اظہار کی طرح قربانی دینا سیکھیں، جو ہمیں پسند نہیں ہے۔ قربانی دینا پسند نہیں ہے، ہم پیسے دے دیتے ہیں ڈاکٹروں کو، وکیلوں کو، خدا کا حصہ اسے نہیں دیتے۔ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ میرے گھر میں آج بھی دستور ہے، ہر 10 تاریخ کو جب ہمارے گھر میں خدا کسی نہ کسی طرح سے ہمیں کوئی پیسہ دیتا ہے، ہدیہ دیتا ہے، نذرانہ آتا ہے، میں اور میرا خاندان اس کو ٹیبل پہ رکھ کر اس پر ہاتھ رکھ کر دعا کرتے ہیں، دعا کر کے اس کا شکر کر کے ہم کہتے ہیں خداوند ہم تیرا حصہ تجھے دیتے ہیں، پہلے ہم اس کا حصہ دیتے ہیں، پھر ہم خرچ کرتے ہیں، اور آج تک کبھی کسی چیز کی کمی نہیں ہوئی۔ اتنے سال میری 75 سال عمر ہو گئی ہے، مجھے کبھی کسی چیز کی کمی نہیں ہوئی، کیونکہ میرا خدا میرے ساتھ ہے، آپ کا خدا آپ کے ساتھ ہے۔ یہ گھر بنانا کوئی کام نہیں ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں، شرط یہ ہے کہ آپ پہاڑوں سے لکڑی لائیں۔ آخری بات جو میں بتاؤں گا وہ یہ ہے، وہ بہت ساری باتیں آج میں نہیں بتاؤں گا کیونکہ ٹائم نہیں ہمارے پاس۔ آخری پہاڑ جو ہے وہ ہے کلوری کا پہاڑ، کھوپڑی کی جگہ، اسے لاطینی میں کھوپڑی کی جگہ کہتے ہیں، عربی زبان میں اسے گلگتہ کہتے ہیں۔ یہ ان 5 پہاڑوں میں سے ایک پہاڑ ہے جن پر یروشلم بسا ہے، اور یہ پہاڑی جو ہے کھوپڑی کی جگہ ہے، یہاں میرا اور آپ کا خداوند مصلوب ہوا۔ اگر وہ مصلوب نہیں ہوتا تو آج میں اور آپ پتہ نہیں کیا ہوتے اور کیا نہ ہوتے، مجھے نہیں معلوم کہ ہم کیا ہوتے، پر اس کے مصلوب ہونے کی وجہ سے، اس کے خون بہانے کی وجہ سے، مقدس پالوس کہتا ہے کہ کیا تم نہیں جانتے، کرنتھس کے خط میں، کہ کیا تم نہیں جانتے کہ تم اب اپنے نہیں رہے، کیوں نہیں رہے؟ کیونکہ قیمت سے خریدے گئے، کیونکہ قیمت سے خریدے گئے ہو، اس لیے اپنے بدن سے خدا کا جلال ظاہر کرو۔ اور خدا کا جلال کیسے بدنوں سے ظاہر ہوگا؟ مجھے سمجھ نہیں آتی جب میں اس آیت کو پڑھتا ہوں کہ خدا کا جلال اس بدن سے تو کیسے ظاہر ہوگا۔ رومیوں کے خط کے 12ویں باب کی پہلی آیت میں لکھا ہے، پس بھائیوں میں خدا کی رحمتیں یاد دلا کر تم سے التماس کرتا ہوں کہ اپنے بدن ایسی قربانی، کیا لکھا ہے؟ ایسی قربانی ہونے کے لیے نظر کرو جو زندہ، پاک اور خدا کو پسندیدہ ہے، یہی تمہاری معقول عبادت۔ اب پتہ نہیں، میں تو سوری معافی چاہتا ہوں، مجھے نہیں پتا آپ اور میں ہم کیسی عبادتیں کرتے ہیں، پر خدا کو تو معقول عبادت چاہیے، اور معقول عبادت جو ہے اس کے لیے لکھا ہے کہ اپنے کیا کرو؟ بدن، کیا لکھا ہے؟ اپنے بدن نظر کی قربانی کے طور پر پیش کرو۔ یہ بدن نظر نہیں ہوگا تو پھر بدن کے سارے کام تو قائم رہیں گے، کیونکہ یوحنا اپنے خط میں لکھتا ہے کہ بدن تو روح کے خلاف کام کرتا ہے اور روح بدن کے خلاف۔ جب تک ہم اس بدن کی قید میں ہیں، مقدس پالوس کہتے ہیں کہ ہم خدا کے ہاں سے جلاوطن ہیں۔ اس بدن کو، ان خواہشوں کو خداوند کے حضور رکھنا سیکھیں۔ خدا کا گھر بنانا 70-80 لاکھ کروڑ روپیہ، یہ تو کوئی بات ہی نہیں، یہ تو کوئی بات ہی نہیں ہے میری اور آپ کے خدا کے ساتھ، یہ کوئی بات نہیں ہے۔ یہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ میں نے چرچ لاہور میں اپنے ہاتھوں سے بنایا، اینٹیں لگائی، پلستر کیا،
मिस्त्री लगा के मैं लगा रहता था, क्योंकि मेरी शादी नहीं हुई थी। तो वो मिस्त्री कहता था जी मजदूर को लाएं, तो मैंने कहा मैं तुम्हें कौन सा शहजादा नजर आता हूँ, मुझसे बड़ा मजदूर कौन है, तू काम कर, जो मुझे करना है मैं करूँगा, मुझे बता करना क्या। मैंने अपने हाथों से उस चर्च को बनाया और आज वो लाहौर के खूबसूरत तरीन गिरजाघरों में से एक चर्च है। वहाँ कारपेट भी है, वहाँ बेंच भी हैं, वहाँ एसी भी लगे हुए हैं, वहाँ सुई गैस के हीटर्स भी लगे हुए हैं, गैस आए ना आए ये बात की बात, सब कुछ है वहाँ पर, सब कुछ है वहाँ पर, मेरे और आपके खुदा ने दिया है। और कई साल तक, 20 साल तक मैं वहाँ खादम रहा, 20 साल तक मैं और मेरी वाइफ ने उस चर्च के लिए हर वो कुछ दिया जो हम पर वाजिब था, जो वाजिब नहीं था वो भी दिया। हमने हर इबादत पे, हर फ्राइडे पर, हर संडे की इबादत पे, हर रोजे की इबादत पे खुदा का हिसाब खुदा को दिया। हम दोनों ने, ये सोना चांदी को वैल्यू नहीं रखता, कब कब मेरी नज़र में और मेरी वाइफ की नज़र में कोई वैल्यू ही नहीं रखता। हमारी नज़र में वैल्यू मेरा और आपका खुदा है। हमारी नज़र में वैल्यू जो है वो उस इबादत की है जो हम नज़र के तौर पर खुदा के हजूर रखते हैं। वक्त आएगा फिर आपको कभी मैं बताऊंगा कि नज़र की कुर्बानी से क्या मुराद। जब नज़र करते हैं तो फिर खुशबू आसमान को जाती, उसी खुशबू को बखूर जलाना कहते हैं। और ये बखूर मुकाशवा में उसे दुआएं कहा गया है कि ये बखूर क्या है, मुकद्दसों की दुआएं। अजीजों, खुदा का शुक्र करें, खुदा ने आपकी उम्र में आपको ये काम दिया है, आपकी उम्र में खुदा ने आपको ये काम दिया है। आपके पासबान को, आपके कलीसिया को, बेटियों को, बेटों को खुदा ने ये काम दिया। तो जो काम करते हैं उनके लिए आसमान के दरीचे खुले रहते हैं। हमेशा ये बात याद रहे, मेरी सारी जिंदगी की खिदमत का निचोड़ ये, उसका एसेंस ये है कि जो खुदा की खिदमत करते हैं, रूह और जान से करते हैं, उनको कभी किसी चीज़ की कमी नहीं होती, और ना मुझे कभी हुई, ना कभी हुई। आप खुदा को देकर शुक्र करना सीखें। ये घर तो क्या, आप कई घर बना सकते हैं खुदा के लिए। शर्त ये है कि हर कोई अपने अपने घर को दौड़ा चला जाता है, जबकि मेरा घर और खुदावंद का हुक्म क्या है, पहाड़ों से लकड़ी लाकर, कलवरी के पहाड़ से लकड़ी लाकर, उस कफारे के खून से मेरा घर, मेरा खानदान, मेरी कलीसिया, मेरे लोग, मेरे इस सारे खुदा के कलीसिया को उस खून से जब तक हम कायम नहीं करेंगे, घर नहीं बनेंगे। और फिर लिखा है कि तुम बोते हो, काटते नहीं, खाते हो, भूख नहीं मिटती, पीते हो, प्यास नहीं बुझती। खुदावंद कहता है इसकी वजह क्या है? वजह ये है कि तुम लाते हो, मैं उसे उड़ा देता। और आपने देखा होगा, हम में से बेशुमार लोग मुझसे ही गिला करते हैं तो पैसा कितना कुछ हम करते हैं, फिर भी पूरी नहीं पैदी। वो इसलिए पूरी नहीं पैदी कि हम खुदा का हिस्सा खुदा को नहीं देते, हम खुदा का हिस्सा खुदा को नहीं देते। आप खुदा के घर के लिए पहाड़ों से लकड़ी लाना शुरू करें, आज ही से, अभी से। अभी जब हदिया उठाया जाएगा तो अभी से अपना हदिया उसमें डालें, ताकि खुदा के घर के लिए रखने को जगह न रखें। खुदा के घर में सब कुछ हो। और फिर आप देखें, मैं जब कभी दोबारा आऊँगा, आप में से बड़े लोग गवाही देंगे कि जी आपने ये बात सिखाई थी, इसलिए हमने ऐसा करके देखा है। वाक़यातन
जो खुदावंद के लिए दे देते हैं, मुट्ठी खोलते हैं, उनको कोई कभी नहीं रहती। खुदावंद मुझे और आपको खुदा का घर बनाने की तौफीक अता करे, ताकि हम अपने बदन से उसको नज़र कर सकें, नज़र की कुर्बानी दे सकें, अपने आप की कुर्बानी दे सकें, ताकि खुदा का घर खुदा के हजूर मेरी और आपकी कुर्बानियों से खुशबू के तौर पर आसमान पर पहुँचे और उसकी मर्जी पूरी हो। आमीन।